सलाम दोस्तों, मैं मीसम जुरत मीडिया के प्लेटफॉर्म पे आपको खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन किराम, पंजाब के 9 बोर्ड्स का मैट्रिक का रिज़ल्ट आ चुका है। ये वीडियो बिलखुसूस दीनी मदारिस के लिए मैं बना रहा हूँ। पूरे पाकिस्तान में दीनी मदारिस को बदनाम करने के लिए कोशिश की जाती हैं। बाज़ औक़ात ठीक चीज़ें भी मीडिया पे आती हैं, ऐसा नहीं है कि सारी चीज़ें गलत होती हैं। बाज़ औक़ात ठीक चीज़ें भी आती हैं, लेकिन उसके साथ साथ एक पॉजिटिव रुख भी तो है ना मदारिस का। तो चाहिए कि पॉजिटिविटी को भी फ़रोग़ दिया जाए। तो ये दीनी मदारिस के बच्चों को अप्रिशिएट करने के लिए आज जुरत मीडिया वीडियो बना रहा है। नाज़रीन, पंजाब के 9 बोर्ड्स के मैट्रिक का रिज़ल्ट अनाउंस हो चुका है, जिनमें से दीनी मदारिस के स्टूडेंट्स ने 9 बोर्ड्स में से 8 बोर्ड्स में 19 पोजीशंस हासिल कर ली हैं। और ये बहुत बड़ी बात है और उन लोगों के मुंह पे बड़ा तमाचा है जो लोग कहते हैं कि मदारिस के बच्चे असरी तालीम हासिल नहीं कर सकते, या वो इस साइंस की दुनिया में बहुत पीछे हैं, वो लिबरल लोग, वो इस्लाम से दूर लोग, वो दीन से दूर लोग, और हर वक्त इस्लाम के अंदर जो है वो गलतियां निकालने वाले लोग, लादीन किस्म के, दरिये किस्म के, कम्युनिस्ट टाइप के लोग, उनके लिए ये वीडियो है कि मदारिस के बच्चे पंजाब के 9 बोर्ड्स में से 19 पोजीशंस भी हासिल कर सकते हैं। और ये वो बच्चे हैं नाज़रीन कि जिन्होंने अपना ज़्यादा टाइम दीनी तालीम को दिया और अपनी लाइफ का, डेली का बहुत कम टाइम उन्होंने असरी तालीम के लिए रखा। यानी ये जो आप तालीम पढ़ते हैं 9वीं 10वीं, ये वाली तालीम, इसके लिए उन्होंने बहुत कम टाइम रखा था। तो उन्होंने 19 पोजीशनों को, मैं एक एक मदारिस का बताऊंगा। इनमें से दीनी मदारिस में हासिल करने वाले जो बच्चे हैं, इनको बहुत कम टाइम मिला इस असरी तालीम हासिल करने में। लेकिन इन बच्चों की कहानी, एक बच्चे की कहानी सुनाऊंगा कि वो क्या कहता है और उसका फैमिली बैकग्राउंड क्या है और उसने पोजीशन कैसे हासिल की। लेकिन उससे पहले ये सुनिएगा कि इन मदारिस में बरेलवी मकतबा फ़िक्र, देवबंदी मकतबा फ़िक्र और अहले हदीस मकतबा फ़िक्र की मदारिस शामिल हैं कि जिन्होंने इन 19 पोजीशनें हासिल की जिन स्टूडेंट्स ने। नाज़रीन, एक बच्चा जिसकी मैंने कहानी सुनी, वो ये कह रहा था कि मेरे वालिद भट्ठे पर मजदूरी करते थे, आम सी नौकरी करते थे भट्ठे पर, बड़ी सख्त नौकरी होती है, और उन्होंने हमें बड़ी मुश्किल से पाला पोसा और हमें बड़ा किया, और उसका नतीजा आज मैंने ये दिया कि मैंने अपने बोर्ड को टॉप किया है। नाज़रीन, इनमें से जो सबसे पहली पोजीशन आती है बहावलपुर बोर्ड से हम शुरू करते हैं। बहावलपुर बोर्ड में मोहम्मद आमिर ने फर्स्ट पोजीशन ली, जो कि जामियातुल मदीना मक्की मस्जिद मुहाजिर कॉलोनी का रिहायशी था। इसके अलावा दूसरी पोजीशन लेने वाले बच्चे का नाम है मोहम्मद उमर, जो कि जामियातुल मदीना ओल्ड ईदगाह रोड मेजर कॉलोनी का रिहायशी था ये बच्चा, और बहावलपुर बोर्ड से इसने सेकंड पोजीशन ली। और थर्ड पोजीशन लेने वाला असद रज़ा सन ऑफ मोहम्मद अकराम, जो कि मरकज़ उलूम इस्लामिया जामिया मस्जिद नियर TMA, ये वो बच्चे हैं कि जिन्होंने बहावलपुर बोर्ड में फर्स्ट सेकंड थर्ड पोजीशन ली है। इसके अलावा नाज़रीन, हम लाहौर बोर्ड की बात करें तो लाहौर बोर्ड में हमारे सामने 3 बच्चे आते हैं, जिनमें पहले बच्चे ने पोजीशन ली है जिसका नाम है अबू बकर। उसने अल मुस्तफ़ा इस्लामिक सेंटर हाशमी गार्डन का ये रिहाइश इस बच्चे की थी, इसका एड्रेस ये था, और इसने फर्स्ट पोजीशन हासिल की है। इसके अलावा मोहम्मद तला ने इसमें सेकंड पोजीशन हासिल की, जो कि अल मुस्तफ़ा इस्लामिक सेंटर हाशमी गार्डन, ये भी उसी स्कूल का बच्चा था जिसने मैट्रिक में सेकंड पोजीशन हासिल की। और उसके अलावा ग़ुलाम अब्बास नामी बच्चा जिसने थर्ड पोजीशन हासिल की, ये अल हुदा एजुकेशनल इंस्टीट्यूट स्कूल फॉर बॉयज़, ये इनका बच्चा था। और इनमें से जो पहले 2 हैं जिन्होंने फर्स्ट और सेकंड पोजीशन ली लाहौर बोर्ड से, ये बच्चे उस मदरसे के हैं जो साकिब रज़ा मुस्तफ़ाई साहब का मदरसा है। तो साकिब रज़ा मुस्तफ़ाई साहब का तो वैसे पूरे पाकिस्तान में मदारिस है, लेकिन यहाँ पे उन्होंने लाहौर बोर्ड को उन्होंने टॉप किया, और इनके मैट्रिक के स्टूडेंट्स ने 2 फर्स्ट और सेकंड पोजीशन ली, जो कि काबिल तहसीन है। मैं चाहता हूँ कि तमाम लोग, तमाम वहाँ पे रहने वाले लोग, गली मोहल्ले के लोग जाएं और इन मदारिस के बच्चों को अप्रिशिएट करें, इनको सैल्यूट पेश करें कि ए बच्चों, हमने सारी ज़िंदगी ये सुना था कि प्राइवेट स्कूल वाले जो असरी तालीम हासिल करते हैं सिर्फ वो ही कामयाब हो सकते हैं, लेकिन तुमने आज इस्लाम की तालीम, दीन की तालीम अपने अपने मदारिस में हासिल करके उसके साथ असरी तालीम हासिल करके ये साबित कर दिया कि ये दावे जो लोग करते थे ना इस्लाम के ख़िलाफ़,
وہ غلط ثابت ہوئے۔ دراصل میں ہم بھی اگر چاہیں تو ہم بھی سائنٹسٹ بن سکتے ہیں، ہم بھی چاہیں تو پوزیشن ہولڈر بن سکتے ہیں، ہم بھی چاہیں تو ہم اس عصری تعلیم کے میدان میں ہم معرکہ سر کر سکتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ تمام لوگ ان بچوں کو اپریشیٹ کرنے کے لیے وہاں پہ ان کے گھروں میں، ان کے مدارس میں جائیں اور ان کو ضرور ان کو جو ہے وہ شکریہ بھی ادا کریں کہ آپ نے ہمارا پاکستان کا، ہمارے پنجاب کا نام فخر سے بلند کیا، اور اس کے علاوہ انہوں نے ہمارے نام کو روشن کیا۔ ڈیرہ غازی خان کی بات کرتے ہیں ناظرین، اس سے پہلے پنڈی بورڈ کی بات کریں اگر تو پنڈی بورڈ میں ناظرین 3 بچوں نے پوزیشن لی۔ پہلی پوزیشن محمد حنان سعیدی نے لی، دوسری پوزیشن محمد عثمان نے حاصل کی جو کہ حدیبیہ ایجوکیشنل کمپلیکس گورنمنٹ ہائی اسکول کا بچہ تھا، اور جو پہلے والا تھا وہ الکوثر اسلامک سینٹرز کا تھا، اور تیسرا بچہ جس نے محمد احمد جس نے پوزیشن حاصل کی وہ بھی ایک مدرسے کا بچہ ہے جس نے یہ پوزیشن حاصل کی۔ اس کے علاوہ ڈیرہ غازی خان کی اگر بات کریں تو ڈیرہ غازی خان میں محمد فہیم نے فرسٹ پوزیشن حاصل کی ناظرین، اور یہ بچہ گورنمنٹ کا اسکول کا تھا اور یہ مدرسے کا اسٹوڈنٹ بھی ہے۔ اس کے علاوہ محمد مزمل نے سیکنڈ پوزیشن حاصل کی، اور محمد شیراز نے جو ہے وہ تھرڈ پوزیشن حاصل کی، اور یہ ڈیرہ غازی خان کے ٹاپرز ہیں اور انہوں نے ٹاپ کیا۔ اس کے علاوہ اگر فیصل آباد بورڈ کی بات کی جائے تو اس میں ناظرین پوزیشنز آئیں۔ حسنین ربانی نام کا بچہ ہے، اس نے پوزیشن لی جو کہ مدرسے کا اسٹوڈنٹ ہے، ٹوبہ ٹیک سنگھ کے ساتھ جس کا تعلق ہے۔ محمد بلاول شیر چنیوٹ سے تعلق رکھتے ہیں، انہوں نے جو ہے وہ بڑی زبردست کام کیا اور سیکنڈ پوزیشن پورے چنیوٹ میں حاصل کی۔ اور جنگ سے جو ہے وہ فیصل نامی بچے نے پوزیشن حاصل کی۔ اس کے علاوہ علی احمد صابر جو کہ ٹوبہ ٹیک سنگھ کے ہیں، انہوں نے بھی فیصل آباد بورڈ سے 3rd نمبر پہ ہی آئے ہیں اور انہوں نے پوزیشن حاصل کی ہے۔ ملتان بورڈ کی اگر بات کریں تو ملتان بورڈ میں جامعہ حنفیہ بھورے والا سے جو کہ قاری طیب صاحب اس کے محتمم ہیں، بڑی اچھی شخصیت ہیں، ان کے اسٹوڈنٹس نے جو ہے وہ ٹاپ کیا، اور اس میں پہلی پوزیشن محمد افضل نے لی جو کہ اس مدرسے کا، قاری طیب صاحب کے مدرسے کا اسٹوڈنٹ ہے۔ اس کے علاوہ احمد خالد نے دوسری پوزیشن ناظرین کرام اس میں حاصل کی، اور جامعہ ابو ہریرہ میلسی کے طالب علم عبد الرحمن نے 3rd پوزیشن حاصل کر کے ٹاپ کیا۔ اس کے علاوہ ساہیوال بورڈ کی اگر بات کی جائے تو ناظرین اہل حدیث مدارس میں جامعہ اہل حدیث کمالیہ، یہ بڑا زبردست قسم کا ادارہ ہے اہل حدیث کا، اس میں بچوں نے ابو سفیان نامی بچے نے 1st پوزیشن حاصل کی، اور علی حمزہ نے 2nd پوزیشن حاصل کی۔ یہ تمام بچے قابل دید ہیں، ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے اور جتنا ہو سکے ان کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔ گجرانوالہ بورڈ کی بات کی جائے تو فہم القرآن ظفروال کے فرحان خالد نے 1st پوزیشن حاصل کی، اور اقصی ایجوکیشنل کمپلیکس گجرانوالہ کے اسٹوڈنٹ اوکاشا نے اس میں 3rd پوزیشن حاصل کی۔ ناظرین ویڈیو لمبی ہو جاتی، میں گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا، اور مدارس کے بچے کہ جو اس وقت پاکستان میں رہ کے مدارس کی تعلیم حاصل کر کے ساتھ ساتھ عصری تعلیم میں جنہوں نے ٹاپ کیا، ان کا حق بنتا ہے کہ ہم انہیں اپریشیٹ کریں۔ مدارس سارے ہی غلط نہیں ہیں، اور ان سارے ہی مدارس میں پڑھنے والے سارے ہی بچے غلط نہیں ہوتے، غلطی تھوڑی بہت ہو سکتی ہے، برائیاں ہو سکتی ہیں، لیکن ان چند برائیوں کو سامنے رکھ کے ہم تمام دینی مدارس کو غلط نہیں بول سکتے۔ ہم ان کے والدین کو سلیوٹ پیش کرتے ہیں، ہم ان تمام مکاتب فکر کے جن اسٹوڈنٹس نے پوزیشن حاصل کر کے پاکستان کا نام روشن کیا، ان تمام کو سلام پیش کرتے ہیں، ان کے والدین کو سلام پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے ایسے بچے پال کے قوم کو دیے۔ اللہ کرے کہ یہ اس ملک کی ترقی کے لیے، اس کی خوشحالی کے لیے، اس وحدت کے لیے، اس مسلمانوں کو اکٹھا کرنے کے لیے بھی کام کر سکیں۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔